अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली सब्सक्राइब करें। अगर कहानी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आज हमारे साथ 3 स्टोरीज जिसने शेयर की हैं उनका नाम मरियम है। तो सुनते हैं उनकी ज़बानी। पहली स्टोरी। कुछ अर्सा पहले मैं ऐसे घर में रहती थी जिसके पीछे वाले हिस्से से एक हाइकिंग ट्रेल गुजरता था जहाँ बहुत सारे लोग आकर हाइकिंग किया करते थे। एक रात मुझे बहुत ही अजीब सा ख्वाब आया। मैंने देखा कि एक बूढ़ी औरत मेरे कमरे में आई है और मुझे उठाने की कोशिश कर रही है कि मैं किसी तरह घर से बाहर आऊँ। उस ख्वाब ने मुझे उठा दिया। मैं अपने कमरे से बाहर गई, कुछ पानी वगैरह पिया, फिर कमरे में वापस आकर मैंने अपने कमरे का फ़ैन ऑफ कर दिया क्योंकि रात में बहुत सर्दी थी, और फिर दोबारा से मैं सो गई। मगर अजीब बात यह थी कि दोबारा वही बूढ़ी औरत मेरे ख्वाब में आई और बहुत प्यार से मुझे कहने लगी कि अपने घर से बाहर जाओ, उठो और अपने घर से बाहर जाओ। मैं ख्वाब में मुसलसल उसे यही कही जा रही थी कि मुझे बाहर नहीं जाना, बाहर बहुत सर्दी है। मगर वो कंटिन्यूसली मुझे यही कही जा रही थी कि नहीं, तुम्हें बाहर जाना है, बाहर जाकर देखो। खैर दोबारा फिर मेरी आंख खुल गई। जब मेरी आंख खुली तो मैंने देखा कि कमरे का पंखा फिर से चल रहा था। मुझे लगा शायद मैं नींद में पंखा बंद करना भूल गई या फिर शायद पंखे का बटन स्ट्रक हो गया और फिर वो दोबारा से ऑन हो गया। खैर मैंने पंखा दोबारा बंद किया और बिस्तर पर आकर दोबारा सो गई। इस बार फिर वही बूढ़ी औरत मुझे दोबारा ख्वाब में नजर आई। फ़र्क सिर्फ इतना था कि वो पहले से भी ज़्यादा बूढ़ी लग रही थी और काफ़ी गुस्से में भी थी। वो बुरी तरह ख्वाब में मुझ पे चिल्ला रही थी, उठो, अपने घर से बाहर जाओ, बाहर निकलो, बाहर जाके देखो। फिर मैं ख्वाब ही में उठी और उसका पीछा करने लगी। वो आगे आगे चल रही थी और मैं उसके पीछे पीछे अपने घर के हॉलवे तक पहुंच गई। जैसे ही मैं अपने घर के हॉल में पहुंची, वो बूढ़ी औरत अचानक गायब हो गई। फिर घबरा कर मेरी आंख खुल गई और मैं ये देख के हैरान रह गई कि मैं असल में अपने घर के हॉलवे में खड़ी थी। ज़िंदगी में आज तक मैं कभी नींद में चली नहीं, ना ही मुझे नींद में चलने की बीमारी है। मगर उस रात मैं वाकई नींद में चल के अपने घर के हॉलवे तक पहुंच चुकी थी। घबरा कर मैं वापस अपने कमरे में आ गई तो मैंने देखा कि मेरे कमरे का फ़ैन फिर से ऑन था। घबराहट के मारे मैं पूरी पसीनों में भरी हुई थी। अपने आप को काम डाउन करने के लिए मैं किचन में गई और खाने की कुछ चीज़ बना कर लेकर आई। कुछ घंटे बैठकर मैंने टीवी देखा ताकि मैं इस एक्सपीरियंस को भुला सकूं, और फिर सुबह के 5-6 बजे मैं बिस्तर पर गई। उसके बाद मुझे कोई ख्वाब नहीं आया, मगर थोड़े अरसे के बाद एक बहुत ही अजीब वाक़या हुआ। मैंने देखा कि मेरे घर के बाहर बहुत सी पुलिस की गाड़ियाँ खड़ी थीं। मैंने अपनी मामा से पूछा कि ये इतने सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं, ऐसा क्या हुआ। उन्होंने मुझे बताया कि पुलिस वालों को एक बूढ़ी औरत की लाश मिली है यहाँ, जो काफ़ी अरसे से गुमशुदा थी। शायद उसे कोई हार्ट अटैक आया या कोई स्ट्रोक या कुछ और बेचारे की वहीं मौत हो गई क्योंकि उसके करीब उसे बचाने वाला कोई नहीं था। यही हमारे घर के पीछे वाले हाइकिंग ट्रेल पे पुलिस वालों को उसकी डेड बॉडी मिली। दूसरी स्टोरी। जब मैं 18 साल की थी तो मुझे स्केरी मूवीज़, हॉरर स्टोरीज़ बहुत पसंद थी। हमेशा मेरे अंदर ख्वाहिश रहती थी कि मैं कोई हॉरर एक्सपीरियंस करूं या कोई ऐसी चीज़ देखूं जो हॉन्टेड हो। इसलिए मैंने अपने फ्रेंड्स के साथ मिलकर प्लान बनाया कि हमें ऐसी जगह जाना चाहिए जहां पे कोई ऐसा वाक़या हुआ है। अपनी गर्मियों की छुट्टियों में मैं हॉन्टेड प्लेसेस के बारे में रिसर्च करने लगी। एक जगह मुझे बहुत अच्छी लगी जिसका नाम था स्वीट हॉलो रोड, लॉन्ग आइलैंड। इस जगह के बारे में काफ़ी अर्बन लेजेंड्स मशहूर हैं और उन सभी लेजेंड्स का ताल्लुक उस जगह के एक ख़ास ब्रिज से है, और ये कहा जाता है कि वहाँ बहुत सारे बच्चों की मौत हुई थी। लेकिन आज तक किसी को ये मालूम ना हो सका कि उन डेथ्स के पीछे एक्चुअल रीज़न क्या थी, मरने की वजह क्या थी। एक दिन मैंने अपने कज़न और अपने भाई से कहा कि
کہ میری فرینڈز اور ہم سب مل کے سویٹ ہالوز جانا چاہتے ہیں، تو وہ ہمیں وہاں لے چلے۔ میرے بھائی اور کزن بھی ہارر چیزوں کے بہت شوقین ہیں، اور ساتھ ہی ابھی ریسنٹلی میرے بھائی کو گاڑی کا لائسنس بھی ملا تھا۔ وہ دونوں بھی خوشی سے تیار ہو گئے ہمیں وہاں لے جانے کے لیے۔ میری ماما تھوڑا سا گھبرا رہی تھیں اور وہ نہیں چاہتی تھیں کہ ہم سب بچے ایسے اکیلے وہاں ایسی جگہ پر جائیں، تو انہوں نے کہا کہ ایک شرط پہ تم جا سکتے ہو کہ میں ابھی تم لوگوں کے ساتھ چلوں گی۔ خیر ہم نے انہیں بھی ساتھ لے لیا۔ پھر فائنلی جب ہم اس ہانٹڈ برج کے پاس پہنچے تو ہم سب بہت ایکسائٹڈ تھے کہ کچھ ہوگا، ہمیں کچھ نظر آئے گا، مگر ہمیں ایسا کچھ بھی نہیں ملا وہاں پر، اور نہ ہی ہمیں کوئی ایسی عجیب سی چیز نظر آئی۔ بس ایک ہی عجیب واقعہ ہمارے ساتھ یہ ہوا کہ ہم اس روڈ پہ پہنچے جو کہ برج کے پاس تھا۔ وہ بہت ہی ٹیڑھا میڑھا زگ زیگ شیپ کا تھا۔ اس روڈ پہ جب ہماری گاڑی گزر رہی تھی تو ہماری گاڑی کی ٹکر ایک درخت سے ہوتی ہوتی بچی۔ خیر ہم نے سوچا کہ ہمارا یہ ٹرپ تو ویسے ہی ویسٹ ہو چکا ہے، مگر پھر ایک بہت ہی عجیب واقعہ ہوا ہم سب کے ساتھ۔ نیکسٹ ڈے جب ہم صبح اٹھے تو میری ماما نے مجھے بتایا کہ ساری رات انہیں ایسے لگا جیسے بستر کے نیچے سے انہیں کوئی دیکھ رہا تھا، اور دوسری طرف ہم ساری فرینڈز کو انکلوڈنگ میرے بھائی اور میرے کزن کو ایک چھوٹا بچہ خواب میں نظر آیا جس کی آنکھیں بالکل کالی تھیں اور رنگ اس کا بالکل پیلا زرد، مگر ہم میں سے کسی کو بھی اس بچے کا چہرہ یاد نہیں۔ آج بھی جب ہم اس واقعے کو سوچتے ہیں تو ہم سب کو یہی محسوس ہوتا ہے کہ جو بچہ اس رات ہم نے خواب میں دیکھا وہ بچہ ضرور انہی بچوں میں سے ہوگا جن کی اس برج پہ موت ہوئی تھی۔ تیسری سٹوری۔ ایک رات میں نے اپنی تمام دوستوں کے ساتھ نائٹ سپینڈ کرنے کا پلان بنایا۔ اس رات ہم بہت دیر تک باتیں کرتے رہے اور کافی لیٹ سوئے۔ اس رات 3 بجے اچانک میری آنکھ کھلی اور میں نے سنا کہ کچن میں سے دروازے کھلنے اور کیبنٹس کے زور زور سے بند ہونے اور کھلنے کی آوازیں آ رہی ہیں۔ وہ آوازیں اتنی اونچی تھیں کہ میں نے چاہا کہ میں کچن میں جا کے دیکھوں کہ کیسا کیا ہو رہا ہے۔ پھر میں اٹھ کے کچن میں گئی۔ جب میں کچن میں پہنچی تو میں نے دیکھا کہ وہاں کچھ بھی نہیں تھا، سب کچھ خاموش تھا، اور کچن کیبنٹس کی ساری دروازے اور دروازے بند تھے۔ خیر میں نے سوچا کہ شاید یہ میرا وہم ہوگا، تو میں آگے بستر پہ دوبارہ لیٹ گئی۔ جب اگلے دن صبح میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا کہ میری ایک دوست بہت اپسیٹ تھی اور بہت زور زور سے رو رہی تھی۔ میں اس کے پاس گئی اور میں نے اس سے پوچھا کہ تم کیوں رو رہی ہو، ایسا کیا ہوا؟ مجھے وہ کہنے لگی کہ رات میں اچانک میری آنکھ کھلی اور مجھے صاف صاف لوگوں کے باتیں کرنے کی آوازیں آ رہی تھیں، اور وہ آوازیں کچن سے آ رہی تھیں، ایسے جیسے کچھ لوگ آپس میں باتیں کر رہے ہوں کہ اب ہماری یہاں ضرورت نہیں ہے، اب ہم ان کی زندگیوں میں واپس چلے جائیں گے اور ان کی زندگیاں ہماری زندگیاں بن جائیں گی۔ میں نے جیسے ہی یہ بات سنی تو میں نے اس سے شیئر کیا کہ میرے ساتھ رات میں کیا ہوا تھا، کہ میں نے بھی کچن سے دروازے بند ہونے اور کیبنٹس بند ہونے کی آوازیں سنی تھیں۔ آج بھی میرے فرینڈز اور مجھے یہ واقعہ جب بھی یاد آ جاتا ہے تو ہم بہت بری طرح ڈر جاتے کہ وہ کون تھے اور ایسا کیوں کہہ رہے تھے۔ تو گائز مریم کی یہ تینوں کہانیاں کیسی لگیں آپ کو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی ایسا واقعہ پیش آیا تو آپ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اس چینل کو سپورٹ کریں، شیئر کریں، لائک کریں اور سبسکرائب تو ضرور کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی سٹوری میں۔ اللہ حافظ۔